नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। उर्दू टीवी के कशिश खबरनामे में मैं फरहाद आपका इस्तकबाल करता हूँ। नाज़रीन सबसे पहले देखते हैं हेडलाइंस। मुल्क भर में यौम मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया गया। हैदराबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जल्द से जुलूस का किया गया एहतमाम। नातिया महफिल भी किए गए मुनक़्क़द। पुराना शहर सब्ज झंडियों और रोशनी से मुनव्वर। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल आवरी से दहशतगर्दी का खात्मा मुमकिन। यौम मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर दारुस्सलाम में जल्द से रहमतुल आलमीन से सदर मजलिस का खिताब। हिंदुस्तान से काबुल जाने वाली एयर इंडिया की फ्लाइट हो सकती है अगवा। खुफिया एजेंसी आईबी ने जारी किया अलर्ट। सिक्योरिटी एजेंसियां हुई चौकस। और बांग्लादेश की राजधानी ढाका में हर तरह के मुजाहरों पर आयद की गई पाबंदी। अपोजिशन लीडर खालिदा जिया को उनके ही दफ्तर में किया गया कैद। और अब खबरें तफसील से। यौम मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर पूरा शहर हैदराबाद सब्ज झंडियों, नात शरीफ की आवाजों, अल्लाह अकबर के नारों से गूंज उठा। शहर के मुख्तलिफ इलाकों को दुल्हन की तरह रंगीन रोशनियों और झंडियों से सजाया गया था। यौम मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर मरकजी जुलूस का आगाज हस्ब मामूल चार मीनार मक्का मस्जिद से हुआ। मौलाना कबूल पाशा शुद्धारी ने मरकजी जुलूस को सब्ज झंडे दिखाकर रवाना किया। शहर के मुख्तलिफ इलाकों से मुख्तलिफ गलियों से छोटी छोटी रैलियां मरकजी मिलाद जुलूस में शामिल होती गयी। ये जुलूस चार मीनार से होते हुए गुलजार हाउस, पत्थरगट्टी, मदीना, नया पुल पहुंचा, जहां पे मरकजी जुलूस रुख मोड़ते हुए दारुश्शिफा पहुंचा और मुगलपुरा प्लेग्राउंड मरकजी जुलूस पर इसका इख्तिताम हुआ। इस मौके पर औलियाए हुसैनी मुर्तजा पाशा ने दुआ की। मरकजी जुलूस में कसीर तादाद में उलमाए किराम ने भी शिरकत की। शहर के मुख्तलिफ इलाकों, चौराहों और गलियों में राहगीरों को खाना भी खिलाया गया था। या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, या हबीब अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, सल्लल्लाहु सल्लिम अलैका या हबीब अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, सल्लल्लाहु सल्लिम अलैका या हबीब अल्लाह। शहरी रफ़ीअन क़द बदा नूरुहुल अअला, शहरी रफ़ीअन क़द बदा नूरुहुल अअला, या हब्बज़ा बदरा ذاك الحمى يجلى، فيا حبذا بدرا ذاك الحمى يجلى، صلى عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، أهلا وسهلا مرحبا يا رسول الله، يا رسول الله، أهلا وسهلا مرحبا يا رسول الله، يا رسول الله، चारों तरफ नूर छाया छाया, आका का मिलाद आया आया, चारों तरफ नूर छाया छाया, आका का मिलाद आया, खुशियों का पैगाम लाया लाया, आका का मिलाद आया, खुशियों का पैगाम लाया लाया,
آقا کا میلاد آیا اللہ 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 نعت بدل الأكوان شرق ومغربا نعت بدل الأكوان شرق ومغربا وأهل السماء قالوا له مرحبا أهلا وأهل السماء قالوا تمام حیدرآباد بلکہ ہندوستان کے مسلمان سنی مسلمانوں کو عید الاضحیٰ عید میلاد النبی کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ سنی یونائٹڈ فرم آف انڈیا کی جانب سے مرکزی جلوس عظیم الشان جلوس چار مینار کے دامن سے تاریخی مکہ مسجد سے ابھی کچھ ہی دیر میں ودا ہوگا۔ یہ جلوس میں کم و بیش 80 تنظیمیں شامل ہیں۔ اس تنظیم کے کنوینر مولانا سید شاہ ظہیر الدین علی صوفی، کنوینر میلاد جلوس مولانا سید شاہ مرتضیٰ پاشا قادری، نبی شیخ الاسلام صدر تنظیم انہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں جن کے کاوشوں کے نتیجے سے آج یہ عظیم الشان جلوس حیدرآباد ہی نہیں بلکہ ہندوستان میں اپنی شہرت رکھتا ہے۔ انشاءاللہ یہ جلوس کا مقصد آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تعلیمات آقا سنی دعوت اسلامی کا 17واں سالانہ مرکزی میلاد جلوس نکالا گیا۔ جلوس کی نگرانی مولانا حامد حسین فاروقی نے کی۔ سنی دعوت اسلامی کے جلوس کا آغاز چار مینار سے ہوا۔ افضل گنج موسم جاہ مارکیٹ گاندھی بھون سے ہوتا ہوا نامپلی حج ہاؤس پہنچا۔ جلوس میں ہزاروں افراد پیدل چل رہے تھے تو کئی کاروں، موٹر سائیکلوں اور گھوڑوں پر سوار تھے۔ جلوس کے موقع پر سیکورٹی کے بھی انتظامات کیے گئے۔ ٹاسک فورس ڈی سی پی لمبا ریڈی، ایڈیشنل ڈی سی پی رام موہن کے علاوہ اس موقع پر دیگر عہدیداران بھی موجود تھے۔ تاریخی مکہ مسجد چار مینار کے پاس نکل کر ابھی گزشتہ 7 سال سے نام کے ہاؤس پر اختتام پذیر ہو رہا ہے۔ الحمدللہ بڑی کامیابی کے ساتھ ہزاروں عاشقان مصطفیٰ کے ساتھ میں یہ مرکزی سنی دعوت اسلامی کا میلاد جلوس مکہ مسجد تاریخی مکہ مسجد چار مینار سے نکل کر شہر کے مختلف عام راستوں سے شاہراہوں سے گزرتا ہوا ابھی ایگزیبیشن کے سامنے گاندھی بھون کے سامنے سے گزر رہا ہے اور الحمدللہ کچھ ہی دیر کے بعد میں حج ہاؤس نامپلی پر انشاءاللہ دعا اور صلاۃ والسلام پر اس کا بعد کے طور پر اختتام ہوگا۔ تمامی شرکاء کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں سنی دعوت اسلامی کے تمامی ذمہ داران اور تمامی مبلغین و کارکنان کی جانب سے جو شرکاء عاشقان مصطفیٰ اپنی عشق و محبت کا ثبوت دیتے ہوئے اس عظیم الشان مرکزی تاریخی سنی دعوت اسلامی کے میلاد جلوس میں شریک ہو۔ حسن نگر میں بھی جوش و خروش کے ساتھ یوم میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر جلسہ نعتیہ کلام منعقد تھا۔ جلسے میں مقامی افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ یہ جلسہ
سید عبدالرشید اینڈ سنز کی جانب سے منعقد کیا گیا تھا۔ اس موقع پر سید عبدالحمید، سید ساجد، سید جاوید کے علاوہ دیگر افراد موجود تھے۔ جھیرا کی بڑی مسجد سے بھی میلاد جلوس نکالا گیا۔ نماز فجر کے بعد یہ جلوس درگاہ شرفی چمن کے مولانا مدنی پاشا اور مولانا معیز پاشا کی نگرانی میں نکالا گیا۔ جلوس جھیرا ٹپا چبوترا مستعد پورا ہوتے ہوئے درویش فنکشن ہال پہنچا۔ فنکشن ہال میں محفل نعتیہ کلام پاک منعقد تھی۔ اس محفل کا اہتمام محمد سلیم کی جانب سے کیا گیا تھا۔ آصف نگر میں بھی یوم میلاد کے موقع پر جلوس میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منعقد کیا گیا۔ یہ جلوس مراد نگر، زیبا باغ، آصف نگر اور جھیرا سے ہوتا ہوا اختتام کو پہنچا۔ جلوس میں مجلسی سرگرم کارکنان محمد جنید خان، محمد شفیق اور پھول بابا بھی موجود تھے۔ ضیاء گویا مسجد عبدالرزاق شاہ قادری حسینی سے بھی نماز ظہر کے بعد میلاد جلوس کا آغاز ہوا۔ یہ جلوس باغ، جھنڈا میدان، مستعد پورا اور کارواں پرنی پورا سے ہوتے ہوئے سبزی منڈی میں اختتام کو پہنچا۔ درگاہ شرفی چمن کے مولانا معیز پاشا نے جلوس کی نگرانی کی۔ مجلسی رکن اسمبلی کارواں کوثر محی الدین، سابق کارپوریٹر سمد وارسی و دیگر مجلسی کارکنان اس موقع پر موجود تھے۔ منگل ہاٹ کے امن نگر سے بھی جلوس میلاد نکالا گیا۔ یہ جلوس سیتارام پیٹ سے ہوتے ہوئے منگل ہاٹ پہنچا۔ منگل ہاٹ کے مجلسی سرگرم کارکنان کی جانب سے اعظم جاہی مسجد کمیٹی کو چاندی سے بنا ہوا گنبد خضرا کا ماڈل تحفتاً پیش کیا گیا۔ اس موقع پر محمد مسعود قریشی، سٹی ڈائمنڈ ہوٹل، محمد واجد اور دیگر مجلسی کارکنان موجود تھے۔ ریاستی وزیر ٹی ہریش راؤ نے بوئن پلی پینشن لائن والی بال گراؤنڈ میں منعقد میلاد تقریب میں شرکت کی۔ انہوں نے مسلمانوں کو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارکباد دی۔ ہریش راؤ کے ساتھ جمپلا پرتاپ، مدھوکر اور رکن پارلیمان و دیگر قائدین موجود تھے۔ میلاد تقریب کا اہتمام سید سمدانی، سید حنیف، محمد عبد الندیم، سید امین اور شوکت کی نگرانی میں کیا گیا۔ اس موقع پر ریلیاں بھی نکالی گئیں۔ کے تمام بھائیوں اور اپنے پردھان صاحب، منسٹر صاحب آئی کے ریڈی صاحب، اپنے میدک کے ایم پی صاحب پربھاکر ریڈی صاحب اور اپنے سنگاریڈی کے ایم ایل اے صاحب سندر پربھاکر صاحب، ہمارے دیویندر ریڈی صاحب، مدھوکر صاحب، تمام مسلمان بھائیوں، آپ سب کو آپ سب کو عید میلاد، جو میلاد النبی کا آپ سب کو مبارکباد بولنا چاہتا ہوں۔ یہ آپ بہت اچھی طریقے سے ہم پر میلاد النبی کا پروگرام منا رہے، بس آپ سب کو مبارکباد بولنے کے لیے ہم سب یہاں پر آئے۔ ایک بار آپ سب سے مبارکباد پیش کرتے ہوئے آپ سب کو اجازت دیں۔ مشیر آباد کے بھولک پور میں بھی یوم میلاد منایا گیا۔ مقامی عوام نے بھولک پور کو روشنیوں سے پرنور کر دیا۔ پورا علاقہ سبز پرچموں سے خوبصورت بنایا گیا تھا۔ ہر جگہ نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی گونج سنائی دے رہی تھی۔ علاقے میں مجلسی ابتدائی صدر محمد عبدالشریف، محمد جاوید خان، محمد امجد خان، محمد رفیق احمد اور محمد اسلم نے تزئینی کاموں کی نگرانی کی۔ بوئن پلی کے پینشن لائن کے وارڈ نمبر 1 کے امیدوار جے مہیشور ریڈی نے بھی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مسلمانوں کو مبارکباد دی۔ انہوں نے مقامی عوام سے ملاقات کرتے ہوئے وارڈ کے انتخابات کامیاب بنانے کی اپیل کی۔ مہیشور ریڈی وارڈ نمبر 1 سے آزاد امیدوار ہیں۔ سکندرآباد کے چلکرگوڑا میں میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر ریلی کا اہتمام کیا گیا۔ ریلی میں ہر عمر کے افراد نے شرکت کی۔ لوگ نعرہ تکبیر اور نعرہ رسالت بلند کر رہے تھے۔ اس موقع پر مقامی عوام نے ڈی سی پی سدھیر بابو کی گلپوشی بھی کی۔ مرکز گری رکن پارلیمان ملا ریڈی نے بوئن پلی کے پینشن لائن میں منعقد میلاد تقریب میں شرکت کی۔ انہوں نے مسلمانوں کو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارکباد دی۔ یہ میلاد تقریب مقامی ذمہ داران، افسر اور دیگر کی موجودگی میں عمل میں آئی۔ مسلم بھائیوں کو آج میلاد نبی کا سب کو مبارک ہے ہمارا طرف سے۔ یہ لوگ ہم لوگ یہاں زمانے سے بھی 50-60 سال سے بھی ہر فیسٹیول میں
वो लोगों का फेस्टिवल में तो हमारे हिंदू मुस्लिम एक भाई भाई की तरह रहता है, पूरा एक रिश्ता बना के इधर से ज़माने से चल रहे, हमें आगे भी ऐसे ही चलेगा। पूरा हमारा पूरा एक भाई के जैसा एक साथ होने दो, सब जने दो। ये हमारा क्लासमेट है, आज ईद के लिए मिलने को आया। मैं पिंचिल लाइन में MP बनने के बाद फर्स्ट टाइम ये फेस्टिवल आया। आप सबको भी नया साल मुबारक है और ईद मिलाद नबी का भी सबको मेरा तरफ से सबको मुबारक। सिकंदराबाद के महबूब गुड़ा और शाहबाद गुड़े में मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतमाम किया गया। मुकामी मुसलमानों की जानिब से फातिहा ख्वानी के बाद खाना खिलाया गया। इस मौके पर शकील खान, मुजीब खान, सैयद करीम लाला, शेख वाहिद और सैयद अल्ताफ दीगर मौजूद थे। जैसे मिलादुन्नबी आज महमूदगुड़ा शाहबाद जोड़े के अंदर बड़े जोश से नौजवान कायद और यहाँ की मस्जिद कमेटी के लोग सब मिलकर मनाया जा रहा है। और इसके अंदर तकरीबन 15 साल से कंटिन्यू बहुत बड़े पैमाने पे अहमदनगर से निकल के जुलूस चिलगुड़ा, महमूदगुड़ा, वारिसगुड़ा, इलाना नगर, श्रीनिवास नगर कॉलोनी, पटना पूरा पुलिस ने करते हुए से आप सबसे गुजारिश है बड़े से बड़े पैमाने में उसके अंदर हाजिर होकर जुलूस को कामयाब करें। खून का हथियार भी दिए जा रहा है नौजवानों तरफ से, 4 साल से कंटिन्यू हो रहा, इसमें भी आप लोगों से गुजारिश है शिरकत करके उसको कामयाब करें। यही दुआ है कि इसके अंदर कामयाब करें, उनके हर काम को अल्लाह दुआ कबूल अता फरमाए। जो चीज़ भी इसमें ये खाना खिलाया गया आज यहाँ पे महमूद शाहबाद में तनावुल आम खास इसके अंदर भी सब नौजवानों का, कमेटी वालों का सबका ताउन है। इनसे भी गुजारिश है हर साल और हिम्मत अता फरमाए दिया जाए हर चीज़ में। और रही बात हमारे जो उर्दू TV वाले जो हर साल कॉपरेट कर रहे हैं उनका भी हम बहुत दिल से शुक्रिया अदा करते हैं और उनको 4 चांद लगने की हम अल्लाह से दुआ करते हैं वो TV के लिए। शुक्रिया। यौम मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर चार मीनार के दामन में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से खून का अतिया कैंप मुनअक़द किया गया। मजलिसी साबिक़ कारपोरेटर शाह अली बंडा मोहम्मद गौस की जानिब से इस ब्लड डोनेशन कैंप का एहतमाम किया गया। कैंप से हासिल करदा खून को शहर के मुख्तलिफ अस्पतालों और ब्लड बैंक्स के हवाले किया जाएगा। इस मौके पर मिठाइयां और आइसक्रीम भी तकसीम की गई। बादशाह नवाज खान, नायना जायसवाल के अलावा दीगर अफराद इस मौके पर मौजूद थे। साउथ जोन DCP सत्यनारायण ने बताया कि मरकजी जुलूस पूरा अमन रहा। आज सारे नेशन को मस्जिद इत्तेहादुल मुस्लिमीन की घटना कारपोरेटर की हैसियत से जिसने मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारकबाद देता हूँ और मैं ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह के इन्होंने सारे नेशन के मुसलमानों को नेक बना, खुशहाली के रास्ते पे ला और तरक्की अता करना, अपने शहर सबकी मदद तरक्की अता करना। सारे मुसलमान वतन के मुसलमानों को एक बात की मुबारकबाद देता हूँ। मुस्लिमीन की जानिब से आज मेडिकल कैंप और फूड खाने की और ये यहाँ तकसीम करने की जो हर साल जो असदुद्दीन अवैसी ने मुझे मौका अता फरमाते चार मीनार से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं सारे मुसलमानों को इस बात की मुबारकबाद देता हूँ। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद पे हर घर में खुशहाली है। सबको मुबारकबाद। आके बहुत खुशी हो रही है, मैं सबको मुबारकबाद देना चाहती हूँ और शहर के बारे में कहना चाहती हूँ कि ये शहर यहाँ के लोग और उनका मेल मिलाप, जिससे बोलूँ तो सूरज को चिराग बताओ जैसे लगेगा। हर वो दिन जब भी मैं अपने सुनहरे की याद लगती है तो लगता है कि बारिश की बूंदों ने धरती को चुमा, हमने जमीन पर सितारों को बिखरते देखा। जितने सितारे सावन में बरसाए उतने ही बार पुराने शहर और उसके शहरी आते चार मीनार है तो हर रात को चांद का नजारा नहीं मिलता, हर रात को
मुबारकबाद ब्लड डोनेशन अवसर पर मैं सभी भाइयों से और बहनों से मिलादुन्नबी की बधाई देता हूँ। और आज प्रॉफिट मोहम्मद का बर्थडे है, इस अवसर पर सब यहाँ पर इकट्ठा हुए गंगा जमुना की तहजीब का जीता जाता मिसाल यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और ऐसे खुशनुमा मौसम में हम सब आपस में भाई भाई मिलकर धूमधाम के साथ जश्न मना रहे हैं, जिसके लिए मैं और मेरे साथ मेरी बेटी नैना जयसवाल यहाँ पर आना मैं मेरा खुशनसीबी समझता हूँ कि मैं आप लोगों के बीच यहाँ पर हूँ। और मैं दुआ करता हूँ अमन और शांति बरकरार रहे और गंगा जमुना की तहजीब है रहेंगी, इसका जीता जाता सबूत है कि मैं खुद यहाँ पर मौजूद हूँ। ब्लड डोनेशन जान किसी की बचाना मतलब एक ही जरिया है, खून देना। और ब्लड डोनेशन देकर के किसी की जान बचाना उससे बड़ा नेक काम और कोई नहीं होता। ऐसे नेक काम और इस दिन यहाँ पर आयोजित किया गया उसके लिए मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ। और मैं खुशी इजहार करता हूँ कि हमारे भाई क्योंकि मैं भी पुराने शहर का हूँ और यही पैदा हुआ और आप लोगों के बीच में रहकर जश्न मनाना मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आज मिलादुन्नबी जुलूस से सूफी आदर में 1 घंटा पहले चमन दरगाह कादरी से शुरू हुआ था। मुर्तजा बादशाह आदर में 1 घंटे के पहले शुरू होके अभी मक्का मस्जिद पर आकर कम से कम 30 से 40 लोगों से मेन प्रोसेशन यहाँ शुरू हुआ था मक्का मस्जिद से। वो गुलजार हाउस भारत म्यूजियम बाबुल शिका उसके बाद चौक नगरपुरा ग्राउंड से जाकर कंप्लीट हो जाएगा। इसके लिए 3000 पुलिस फोर्स में 4 रैपिड एक्शन फोर्स कंपनीज 30 स्पेशल पुलिस का प्लेटून से लगकर ये पूरा बेहतरीन बंदोबस्त डिप्लॉयमेंट कर दिया गया। ये पिछले सालों में जो संकट मिला था वो माइंड पर रखकर ये किसी स्मॉल इंसिडेंट नहीं होने के लिए वो पटिष्ठ बंदोबस्त रख दिया गया। ये सब लोगों को आज इस ईयर का स्पेशल क्या है तो स्मॉल बच्चे लोग बच्चे लोग बहुत उत्साहपूर्ण जुबिलेशन मूड में पार्टिसिपेट कर दिया गया। इन सब लोगों को मिलादुन्नबी द ग्रेट मोहम्मद प्रॉफिट बर्थडे सेलिब्रेशन का बारे में मिलादुन्नबी का हृदयपूर्वक मनपूर्वक मुबारक दिया। सेंट्रल लाइब्रेरी अब्दुलगंज पर मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर ब्लड डोनेशन कैंप मुनअक़द किया गया। फोकस जनरल सेक्रेटरी मौलाना अहसन बिन मोहम्मद अल-हमूमी, थैलेसीमा एंड स्कल सोसाइटी के ज्वाइंट सेक्रेटरी अलीम और प्रोफेसर मोहम्मद मुस्तफा अली सरवरी की निगरानी में ये ब्लड डोनेशन कैंप मुनअक़द किया गया था। मौलाना अहसन बिन मोहम्मद अल-हमूमी ने कहा कि गुज़िश्ता 5 वर्षों से इस कैंप का इनेकाद अमल में लाया जा रहा है। हमारी तंजीम ने इस हवाले से एक इंतहाई मुनफरिद काम मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सेलिब्रेट करने और उसको मनाने के ताल्लुक़ से एक बेहतरीन काम हमने सोचा है। गुज़िश्ता 5 साल से हमारी इस तंजीम ब्लड डोनेशन कैंप के नाम से मिलाद ब्लड डोनेशन कैंप के नाम से खून का आतिया कैंप कायम कर रही है, जिसका मकसद ये है कि बीमारों, ज़रूरतमंदों, थैलेसीमिया के बीमार हो, कैंसर के बीमार हो, हार्ट पेशेंट हो, ऐसे लोगों को जो खून की ज़रूरत होती है और खून मुहैया न होने की वजह से उनकी सेहत बिगड़ कर वो मौत के करीब जाने तक हो सकते हैं। तो ऐसे मौके के लिहाज से हम उम्मत मुस्लिमा से दरख्वास्त करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बिअसत का मकसद उम्मत के ऊपर रहमत और रहम और इंसानियत के लिए काम है। तो हम अल्हम्दुलिल्लाह 5 साल से ब्लड डोनेशन कैंप कायम कर रहे हैं और इब्तिदाई रोज़ से यानी पहले साल ही से अल्हम्दुलिल्लाह 1000 से ज़ायद यूनिट हमें मिलते हैं और उसके बाद से हमारे कैंप्स मुख्तलिफ इलाक़ों में बढ़ गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अब शहर में 3 मकामात पर हमारे ब्लड डोनेशन कैंप्स कायम हैं। आसिफिया स्टेट सेंट्रल लाइब्रेरी में, अफजलगंज में और दूसरे ईदगाह बालमराई में और तीसरे यूसुफ अलमदीना मस्जिद अलमदीना के अंदर ये 3 जगह कायम है। बुजुर्ग और माजूर शहरियों का मस्कन आराम घर में मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर मिठाइयों और ब्रेड की तकसीम अमल में लाई गई। तनीज़म कादरी की जानिब से मोहम्मद मुबीन और दीगर कारकुनान ने तकरीबन 120 अफराद में ये तकसीम अमल में लाई गई।
میں محمد مبین قادری تنظیم قادری کی جانب سے جو ابھی پروگرام ہوا ہے وہ آپ سبھی نے دیکھا ہے. تنظیم قادری کی طرف سے آج 12 ربیع کے موقع پر ہم لوگوں نے یہاں پر گلاب جامن کے پیکٹس اور بریڈ وغیرہ تقسیم کیے ہیں آرام گھر میں تقسیم کرنے کا مقصد ہمارا یہ ہے کہ یہاں پر ایسے والدین موجود ہیں جو اپنی اولاد کے ستائے ہوئے ہیں, جو کہ بہت افسوس کی بات ہے. والدین کا مقام جو ہے وہ اولاد کو سمجھنا چاہیے, اور یہاں پر خصوصی والدین کے لیے یہ پروگرام رکھنا ہمارا مقصد یہ تھا کہ 12 ربیع کے موقع پہ کبھی تو یہ ماں باپ جو ہے یہاں پر اپنے گھروں میں عیدیں منائے ہوں گے. حسینی مسجد کمیٹی کی جانب سے پرانا پل میاں مشکی مسجد سے جلوس میلاد نکالا گیا. یہ جلوس بڑا بنڈا مستحد پورا ہوتے ہوئے حسینی مسجد پہنچا. جلوس میں درگاہ شرفی چمن کے مولانا مدنی پاشا اور مولانا معیز پاشا, مجلس رکن اسمبلی کارواں کوثر محی الدین نے بھی شرکت کی. اس جلوس میں مقامی افراد کی بڑی تعداد موجود تھی. یوم میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر دارالسلام میں جلسہ رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم منعقد کیا گیا تھا. جلسے میں سری لنکا کے مہمان مقرر علامہ حافظ احسن اقبال قادری اور دیگر علماء نے خطاب کیا. اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے کہا کہ صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے دہشت گردی کا خاتمہ ممکن ہو سکتا ہے. یوم میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر دارالسلام میں 2 روزہ کل ہند نعتیہ مشاعرہ بھی منعقد تھا. ملک سالار ملت مرحوم رحمت اللہ علیہ اللہ ان کی مغفرت فرمائے, انہوں اپنی تقریر میں جملہ بولتے تھے, ہم لوگ سنتے سنتے وہ چل گیا دماغ. اللہ بولتے ہیں تمہاری زبان میں اتنی بھگو ہو میں کیا کروں بھائی, میں جب سے ہوش سنبھالا میں تقریر سننے کا بہت شوق تھا. میں تقریر سنتا تھا شیخ محمد اختر کی, مرحوم اسماعیل زبین, ہمارے مرحوم محتمد صاحب ماما غلام غوث خان, آپ کے خلیل صاحب تھے, پھر مولانا عاقل صاحب رحمۃ اللہ علیہ سالار ملت, مولانا عاقل صاحب کے بھائی. ہم ان لوگوں کو سن سن کے کہا ہے زبان میں تیزاب کی مٹھاس دونوں آ گئی, کیا کریں گے؟ ان لوگوں کی غلطی میری نہیں. انصاری صاحب برا نہیں ماننا, سن سن کے ایسا ہو گیا, کیا کریں گے؟ ان لوگوں کی بات سنتے تھے اپنا بیٹھ. مگر یاد رکھو میرے عزیز دوستو, حالات اور وقت کا تقاضا یہ ہے کہ متحد رہیں. جہاں کہیں بھی ہے متحد رہیے. مسلکوں کو جھگڑوں میں مت پڑو, اپنا مسلک پہ چلو یقیناً, مگر دشمن سامنے ہے. یاد رکھو میں تم سے بڑے سیریس طریقے سے کہہ رہا ہوں کہ لوگ ہمارے دین سے ہم کو چھڑانے کی کوشش کر رہے ہیں. یاد رکھو اگر ہم متحد رہیں گے, منتشر نہیں ہوں گے تو ہم ان کا جواب دے سکیں گے انشاءاللہ تعالی. اور مجھے پورا یقین ہے کہ ہندوستان کی بہت بڑی تعداد جو سیکولر ہے ہمارے ہندو بھائی دلت بھائی, وہ بی جے پی کا جواب دیں گے ہمارے ساتھ ہم سے زیادہ, اور ہم بھی ان کے ساتھ کھندے سے کھندا ملا کر ملک کی جو روح ہے سیکولرزم کو بچا کے رکھیں گے. اور نوجوانوں آج کے جلسے سے بہت کر کے اٹھو کہ میں کم سے کم زندگی کی نماز قضا تو نہیں کروں گا, مگر اب جب صبح ہوگی تو میں مسجد کو جاؤں گا. اگر آج یہ بڑا ہزاروں کی تعداد کا مجمع تمہارے مساجد میں چلا جائے گا تو میں سمجھوں گا کہ جلسے کا پیغام جو تھا وہ کامیاب رہا. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. تعمیر ملت کی جانب سے بھی یوم رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا انعقاد عمل میں لایا گیا. صدر کل ہند تعمیر ملت مولانا محمد عبد الرحیم قریشی نے اس موقع پر خطاب کیا. انہوں نے کہا کہ تبدیلی مذہب پر قانونی پابندی کے تحت زعفرانی طاقتوں نے گھر واپسی کی سازش کی ہے. جلسے سے دیگر علماء کرام اور دانشوران نے بھی خطاب کیا تھا. دباؤ ڈالنے کی فورس کی جو تعریف کی گئی ہے ان تینوں اسٹیٹ کے قانون کے علاوہ اڑیسہ میں بھی قانون ہے, اروناچل پردیش میں بھی قانون ہے, اس کو قانون میں فورس کی دباؤ کی جو تعریف کی گئی ہے اس میں کہا گیا ہے کہ تھریٹ آف ڈیوائن ڈسپلیزر, کہ اگر کسی سے یہ کہا جائے کہ تم جس مذہب میں ہو اس مذہب پر تم تعاون ہو گے
تو تم کو اللہ کی ناراضگی کا سامنا کرنا پڑے گا، اللہ کے عذاب کا تم کو اللہ کا عذاب کا سامنا تمہیں کرنا پڑے گا، تم دوزخ کی آگ میں جلاؤ جاؤ گے، تو یہ بنیادی بنا۔ تو اصل نشانہ کیا ہے؟ دیکھیے اصل نشانہ ہے کہ ایسا قانون ہندوستان کی سطح پر بنانا چاہتے ہیں، اور ہندوستان کی سطح پر یہ قانون بنانے کے لیے چاہتے ہیں خود عیسائیوں میں سے اور خود مسلمانوں میں سے یہ آواز اٹھے کہ تم تبدیلی مذہب پہ پابندی عائد کرو۔ اس گہری چال کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس گہری چال کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور اب تو یہ چال واضح ہو کر کے آ گئی۔ امت شاہ نے کہا کہ اگر لوگ کہیں گے تو ہم مذہب کی تبدیلی پابندی لگا دیں گے، راجناتھ سنگھ نے بھی کہا کہ ہم اس کے لیے تیار ہے۔ تو اصل نشانہ یہ ہے کہ مسلمانوں کی طرف سے، عیسائیوں کی طرف سے یہ آواز اٹھے کہ کب تبدیلی مذہب پر تم پابندی لگا دو، کیونکہ محسوس کرتے ہیں کہ وہ کسی آدمی کو کس گھر پہ لے جائیں گے۔ چلے 40 کچھ لوگ جو ہے تیار ہو گئے گھر واپسی میں، اس کو برہم کے گھر پہ لے جائیں گے، اس کے بعد کے گھر پہ لے جائیں گے، بولے اس کو ریس کے گھر پہ لے جائیں گے، اس کے سور کے گھر پہ لے جائیں گے، کس گھر پہ لے جائیں گے؟ کیونکہ آپ کا کوئی گھر تو ہے ہی نہیں، ایک گھر ہوتا تو اس بات کرتے کس گھر پہ لے جائیں گے تم؟ اور پھر اصل گھر پہ لے جانا ہے تو پھر تم وید دیکھو۔ میں وید نہیں جانتا، لیکن جو جانتے ہیں، جاننے والوں سے جو کچھ میں نے سنا ہے وہ ہے کہ وید میں بھی ایک خدا کی تعلیم ہے۔ ناظرین آئیے اب دیکھتے ہیں اہم قومی خبریں۔ صدر جمہوریہ پرنب مکھرجی نے عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک موقع پر اپنے پیغام میں کہا کہ عید میلاد النبی کے مبارک موقع پر وہ اندرون و بیرون ملک اپنے تمام شہریوں کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور نیک خواہشات پیش کرتے ہیں۔ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی سالگرہ مناتے ہوئے ہمیں ان کی حیات اور نظریات پر غور کرنا چاہیے۔ پرنب مکھرجی کا کہنا تھا کہ ان کی آفاقی پیار و محبت اور رحمدلی و مہربانی کی تعلیمات ہمیں دوستی، یکجہتی اور اتحاد کے ساتھ زندگی گزارنے میں بھی رہنمائی کرتی ہے۔ اس موقع پر نائب صدر جمہوریہ حامد انصاری نے بھی اہل وطن کو یوم میلاد کی مبارکباد دی ہے۔ ہندوستان سے کابل جانے والی ایئر انڈیا کی فلائٹ اغوا ہو سکتی ہے۔ ذرائع کے مطابق خفیہ ایجنسی آئی بی نے الرٹ جاری کرتے ہوئے سیکورٹی ایجنسیوں کو آگاہ کر دیا ہے۔ الرٹ کے بعد ملک کے اہم ایئرپورٹس پر سیکورٹی بڑھا دی گئی ہے اور خاص طور سے کابل جانے والی ایئر انڈیا کی فلائٹس میں چیکنگ اور سیکورٹی میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ ایئرپورٹ کی سیکورٹی کی ذمہ داری CISF الرٹ ہو گئی ہے۔ ایئرپورٹ پر آمد و رفت کے دوران خاص نگرانی رکھی جا رہی ہے۔ ایئرپورٹ پر اینٹی ہائی جیکنگ ٹیموں کو بھی چوکس کر دیا گیا ہے۔ واضح ہے کہ 1999 میں قندھار جانے والی ایئر انڈیا کے طیارے کو ہائی جیک کر لیا گیا تھا، اس لیے سیکورٹی ایجنسیاں اس بار کوئی غلطی دہرانا نہیں چاہتی ہے۔ گزشتہ دنوں پوربندر پر پیش آئے واقعے کے بعد بھی سیکورٹی میں اضافہ ہوا ہے۔ اس درمیان یہ خبر بھی گرم ہے کہ پاکستان کے مقبوضہ کشمیر میں سکمال پوسٹ پر ممبئی حملوں کا ماسٹر مائنڈ حافظ سعید نے ان دہشت گردوں سے ملاقات کی جو ہندوستان میں دراندازی کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہندوستان میں دراندازی کے لیے تیار دہشت گردوں کی تعداد 30 سے 40 ہو سکتی ہے۔ ہفتے کی شب 7 بجے 8 سے 10 گاڑیوں کے قافلے کے ساتھ حافظ سعید اس علاقے میں پہنچا اور تقریباً 2 گھنٹے تک اس علاقے میں دراندازی کے لیے تیار دہشت گردوں سے ملاقات کی۔ بتایا جاتا ہے کہ حافظ سعید کے لیے وہاں نعرے بھی لگائے گئے تھے۔ حافظ سعید دہشت گرد تنظیم جماعت الدعوہ اور لشکر طیبہ کا چیف ہے۔ وہ ممبئی کے 26/11 حملوں کا ماسٹر مائنڈ بھی ہے۔ راجستھان کی بی جے پی حکومت نے سونیا گاندھی کے داماد رابرٹ واڈرا کے لیے مشکلیں بڑھا دی ہے۔ راجستھان حکومت نے بیکانیر کے کولایت میں واڈرا کی زمین کا سودا منسوخ کر دیا ہے۔ واڈرا کی اسکائی لائٹ کمپنی نے 360 ہیکٹر زمین 2010 میں خریدی تھی، لیکن راجستھان کی حکومت نے زمین پر قبضہ کر لیا ہے۔ اس سے پہلے ہریانہ میں بھی واڈرا کی زمین کا میوٹیشن منسوخ کیا جا چکا ہے۔ مرکز میں بی جے پی حکومت آنے کے بعد سونیا گاندھی کے داماد رابرٹ واڈرا کی مشکلیں بڑھتی ہی جا رہی ہیں۔ واڈرا پر شکنجہ کستے ہوئے راجستھان حکومت نے ان کی کمپنی کی طرف سے خریدی گئی 360 بیگھہ زمین اپنے قبضے میں لے لی ہے۔
समाजवादी पार्टी लीडर और यूपी हुकूमत के वजीर रियासत आजम खान ने वजीर आजम नरेंद्र मोदी की तनकीद की है। आजम खान ने मनसूबाबंदी कमीशन का नाम तब्दील करके नीति आयोग रखने पर अपना रद्दअमल जाहिर करते हुए कहा कि पॉलिसी बनाने का काम हुकूमत का होता है और इस पॉलिसी पर अमल करवाना कमीशन का काम होता है और इसीलिए कमीशन का कयाम अमल में लाया जाता है। उन्होंने कहा कि अब वजीर आजम चाहे तो इसका नाम नीति आयोग रखें या प्लानिंग कमीशन, या फिर इस आयोग का नाम राम गोडसे कमीशन रख लें। आजम खान का कहना है कि मोदी ने प्लानिंग कमीशन का नाम तब्दील करने की जिम्मेदारी जिस ओहदेदार को दी थी वह शायद कम तालीम याफ्ता था। नाज़रीन, आइए अब देखते हैं अहम और बैनुल अक़वामी खबरें। बांग्लादेश में पुलिस ने दारुल हुकूमत ढाका में हर तरह के मुजाहिरों पर पाबंदी आयद कर दी है। पुलिस ने पाबंदी के बाद अपोजिशन लीडर खालिदा जिया को उनके दफ्तर में कैद कर दिया है। गुज़िश्ता बरस होने वाले आम इंतखाबात का 1 साल मुकम्मल होने पर ढाका में पुलिस की पाबंदी के बाद कशीदगी और तनाव में इजाफा हो गया है। खालिदा जिया ने हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी रैली की क़यादत पीर के रोज करनी है। अपोजिशन लीडर के मुशीर शिमल बिस्वास के मुताबिक पार्टी लीडर को पुलिस ने दफ्तर में कैद करके तमाम रास्तों पर रुकावटें खड़ी कर दी हैं। शिमल बिस्वास के मुताबिक खालिदा जिया अपने दफ्तर में रात के वक्त पार्टी मीटिंग करना चाह रही थी। पुलिस ने रुकावटें तोड़ने पर कई अफराद को हिरासत में भी ले लिया है। फलस्तीन की तरफ से जराइम की अदालत यानी ICC में रुकनियत की दरख्वास्त देने के बाद इसराइल ने फलस्तीन को महसूलात के जरिए वसूल की जाने वाली रकूम की मुंतकली रोक दी है। इसराइली हुक्काम का कहना है कि 12 करोड़ 70 लाख डॉलर के महसूलात की जो रकम फलस्तीनी अथॉरिटी की तरफ से इसराइल ने वसूल की थी वो फलस्तीनी अथॉरिटी को मुंतकिल नहीं की जाएगी। फलस्तीनी अथॉरिटी ने ICC में रुकनियत हासिल करने की दरख्वास्त अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल को जमा करवाई थी, जिसकी अमेरिका और इसराइल ने शदीद मुखालिफत की है। शुमाली कोरिया की हुकूमत ने अमेरिका की नई पाबंदियों को इश्तियाल अंगेज और गैर मुताल्लिक़ा करार दिया है। अमेरिका की जानिब से नई इक़्तिसादी पाबंदियां सोनी पिक्चर्स एंटरटेनमेंट के कंप्यूटर निजाम पर मुबैना साइबर हमलों के बाद सामने आई। शुमाली कोरिया ने जवाबन अमेरिका पर इल्जाम भी आयद किया है कि अमेरिका उसके इंटरनेट निजाम पर हमलों में मुलविस है। इन पाबंदियों का ऐलान जुमे के रोज किया गया था, जिनमें 3 बड़े इदारों और 10 अहम अफराद पर इक़्तिसादी पाबंदियां आयद की गई हैं। शुमाली कोरिया सोनी पिक्चर्स के कंप्यूटर्स पर हमलों से इनकार कर रहा है। एबोला जैसे मुहलिक और खतरनाक वायरस को कंट्रोल करने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के मिशन UNMEER के नए सरबराह इस्माइल शेख अहमद ने कहा है कि मगरबी अफ्रीकी मुल्कों में मौत फैलाने वाले एबोला वायरस के खिलाफ कामयाबी अब इख्तियार में है। उनका कहना था कि दुनिया के पास इस बीमारी के वायरस को शिकस्त देने के अलावा कोई चारा नहीं है। UN मिशन बराए एबोला इमरजेंसी रिस्पॉन्स के सरबराह ने यह बयान घाना पहुंचने पर दिया। इस्माइल शेख अहमद के मुताबिक आलमी इदारे के पास एबोला से निमटने का कोई प्लान B मौजूद नहीं है। एबोला के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा मिशन घाना में अपना मरकज कायम किए हुए है। और अब आखिर में हेडलाइंस कराते हैं एक और नजर। मुल्क भर में यौम मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया गया। हैदराबाद समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में जलसे जुलूस का किया गया एहतमाम। नातिया महफिल भी किए गए मुनक़्क़द। पुराना शहर सब्ज झंडियों और रोशनी से मुनव्वर। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल आवरी से दहशतगर्दी का खात्मा मुमकिन। यौम मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर दारुस्सलाम में जलसे रहमतुल आलमीन से सदर मजलिस का खिताब। हिंदुस्तान से काबुल जाने वाली एयर इंडिया की फ्लाइट हो सकती है अगवा। खुफिया एजेंसी IB ने जारी किया अलर्ट। सिक्योरिटी एजेंसियां हुई चौकस। और बांग्लादेश की राजधानी ढाका में हर तरह के मुजाहिरों पर आयद की गई पाबंदी। अपोजिशन लीडर खालिदा जिया को उनके ही दफ्तर में किया गया कैद।
ये थी अब तक की अहम खबरें। मजीद ताज़ा तरीन खबरों का हाल जानने के लिए देखते रहिए उर्दू टीवी। अल्लाह हाफिज।